अस्सलाम वालेकुम स्टूडेंट्स। आज का लेक्चर हमारा मसारफ़ पैदाइश के बारे में होगा। चैप्टर नंबर 9 फर्स्ट ईयर इकनॉमिक्स, मसारफ़ पैदाइश। आज के लेक्चर में हम मसारफ़ पैदाइश के बारे में पढ़ेंगे। फर्स्ट इज़ शॉर्ट इंट्रो। मसारफ़ पैदाइश से मुराद वो तमाम अखराजात हैं जो किसी चीज़ या खिदमत को पैदा करने के लिए बर्दाश्त किए जाते हैं। मसारिफ़ जिस तरह से सर्फ़ है, सर्फ़ का मतलब खर्च करना, ठीक है। तो सारिफ खर्च करने वाला, मसारिफ चीज़ को बनाने के लिए जो खर्चा होता है उसको हम बोलते हैं मसारिफ, ठीक है। मसारिफ पैदाइश किसी चीज़ को बनाने के लिए या बनाते वक्त आपको जो खर्चा, जो लागत, जो कॉस्ट बर्दाश्त करनी पड़ती है, इसे कहते हैं मसारिफ पैदाइश। ठीक हो गया। अब जब हम कोई चीज़ बनाते हैं तो प्रोडक्शन प्रोसेस में बहुत सारे जैसे ज़मीन, मेहनत, सरमाया और तंजीम, ठीक है, ये आमिलीन पैदाइश जो है ये प्रोडक्शन प्रोसेस में इस्तेमाल होते हैं, ठीक है, पैदावारी अवामल में इस्तेमाल होते हैं। तो एक चीज़ को पैदा करने के लिए, बनाने के लिए जो एक कंपनी को अखराजात बर्दाश्त करने पड़ते हैं उसे हम कहते हैं मसारिफ पैदाइश, जो कि इकनॉमिक्स में इसको हम लागत भी कहते हैं। मसारिफ की अक़साम, कुछ खर्चे जो हैं वो अब जो अखराजात हैं, जो लागत हैं, इसकी मुख्तलिफ़ इक़साम है। पहला है जी मुस्तकिल मसारिफ, जिसको फ़िक्स्ड कॉस्ट भी कहा जाता है, ठीक है। वो अखराजात जो तो पैदावार कम या ज़्यादा होने से तब्दील नहीं होते। कंपनी को फ़ायदा हो रहा है या नुकसान हो रहा है, या पैदावार कम हो रही है या बढ़ रही है, ठीक है। तो ये कुछ अखराजात ऐसे होते हैं जो कंपनी को बर्दाश्त करने ही करने पड़ते हैं। तो ऐसे जो अखराजात होते हैं उसको कहते हैं मुस्तकिल मसारिफ। ठीक हो गया। अब है हमारे पास नेक्स्ट मुतगय्यर मसारिफ या फिर वेरिएबल कोस्ट। वेरिएबल्स मतलब कि जो तब्दील हो जाते हैं खर्चे, ठीक है, वो अखराजात जो पैदावार के साथ तब्दील होते रहते हैं, ठीक है, इनको बोलते हैं मुतगय्यर मसारिफ। ठीक हो गया। मुस्तकिल मसारिफ जो अखराजात तब्दील नहीं होते, मुतगय्यर मसारिफ जो पैदावार के साथ साथ तब्दील होते रहते हैं। कुल मसारिफ यानी कि टोटल कोस्ट, अगर मुस्तकिल मसारिफ और मुतगय्यर मसारिफ दोनों को जमा कर दें तो हमारे पास कुल मसारिफ मालूम हो जाएंगे, ठीक है। अगर मुस्तकिल मसारिफ और कुल मसारिफ दोनों को जमा कर दें तो टोटल कॉस्ट या फिर कुल मसारिफ या फिर कुल लागत जो है वो फाइंड हो जाएगी। आगे है हमारे पास औसत लागत या फिर एवरेज कॉस्ट भी से कहा जाता है। और औसत लागत का मतलब होता है फ़ी इकाई लागत, यानी कि हर एक यूनिट की अलग अलग इकाई। टोटल कोस्ट, ठीक है, जो कुल लागत है, कुल कोस्ट जो है, कुल मसारिफ को हम कुल मिकदार जो है किसी भी चीज़ की जो पैदा की गई है उस पर तकसीम करेंगे, डिवाइड करेंगे तो हमारे पास औसत लागत निकल आएगी। नेक्स्ट हमारे पास है मुख्ततिम लागत। क्या होती है? एक अज़ाफ़ी इकाई पैदा करने की जो लागत होती है। इसका फार्मूला क्या है? MC यानी कि मुख्ततिम। मार्जिनल कोस्ट इसको कहते हैं। इसका मतलब होता है कि जो चेंज आता है टोटल कोस्ट में यानी कि कुल मसारिफ में, अगर हम उसको डिवाइड कर दें चेंज इन कुल, जो चेंज इन मिकदार, ठीक है, यानी कि मिकदार के चेंज होने की वजह से, ठीक है, कुल चेंज क्या आया है, मिकदार के चेंज होने की वजह से जो कुल मसारिफ में या टोटल कोस्ट में जो तब्दीली आई है उसे कहते हैं मुख्ततिम लागत। कलील मुद्दत और तवील मुद्दत के मसारिफ। ठीक हो गया। अब जो कलील मुद्दत है ये शॉर्ट टाइम पीरियड होता है, ठीक है, ये अरसा कलील की बात हो रही है। अरसा कलील में कुछ अवामिल जो हैं वो मुस्तकिल होते हैं, यानी कि वो तब्दील नहीं होते। कानून तकलील पैदावार लागू होता है, यानी कि यहाँ पर पैदावार का कानून कौन सा लागू होता है? कानून तकलील पैदावार, यानी कि पैदावार की जो अवामिल हैं वो बढ़ भी रहे हों तो जो पैदावार है वो कम रफ्तार से बढ़ेगी। और जो इसमें MC और AC यानी कि मुख्ततिम मसारिफ
اور اوسط مصارف کا جو خط ہے وہ یو شیپ کا ہوتا ہے، ٹھیک ہے، یو شکل کا ہوتا ہے، وہ اس طرح سے آپ کو نظر آئیں گے. جیسے اگر یہ عمودی ہے اور یہ اس کی ایکس ایکسس اور یہ وائی ایکسس، تو اس میں ایم سی اور اے سی خط یہ اس طرح سے آپ کو یو شیپ کا اے سی خط نظر آئے گا، ٹھیک ہے، اور قلیل مدت میں یہ ایم سی خط آپ کو اس طرح سے نظر آئے گا. تو جو عرصہ قلیل ہے یا پھر قلیل مدت ہے، اس میں اے سی اور ایم سی خط جو ہے وہ اس طرح سے آپ کو یو شکل کے نظر آئیں گے یا یو شیپ کے ہوتے ہیں. اسی کے ساتھ ہی اب اگلا ہے جی ہمارے پاس طویل مدت. اس کو عرصہ طویل بھی کہا جاتا ہے، اور اس میں تمام عوامل جتنے بھی عوامل ہیں وہ متغیر ہوتے ہیں، یعنی کہ جو لمبا ٹائم پیریڈ ہوتا ہے تو اس میں جو عاملین پیدائش ہے وہ تبدیل ہو سکتے ہیں، ٹھیک ہے. اور جو طویل مدتی یعنی کہ اوسط ہے، اس میں جو ایل اے سی، ایل کا مطلب ہے لانگ، اے سی یعنی کہ اوسط لاگت، ٹھیک ہے. جو ایل اے سی ہے یعنی کہ جو عرصہ طویل کا جو خط ہے اس کو لفافی خط بھی کہا جاتا ہے، ٹھیک ہے. قلیل مدتی خطوط کا لفافہ کہا جاتا ہے، ٹھیک ہے. ایل اے سی خط جو ہے اس خط کو لفافی خط، منصوبہ بندی کا خط بھی کہا جاتا ہے، یعنی کہ جو طویل مدت کا خط ہے اس کو ایل اے سی ظاہر کیا جاتا ہے، اور اس میں جو چھوٹے ٹائم پیریڈ کے اس ٹائم پیریڈ کے جتنے بھی خطوط ہوتے ہیں وہ اس کے اندر ہوتے ہیں، ٹھیک ہے. یہ اسی وجہ سے اسے لفافی خط بھی کہا جاتا ہے. اگر اس طرح سے یہ ایک بڑے ٹائم پیریڈ کا ایل اے سی ہے، یہ لانگ ٹائم پیریڈ کا ایل اے سی ہے، ٹھیک ہے. یہ عرصہ طویل کا ہے اگر خط، تو یہ جو چھوٹے چھوٹے اس کے اندر سے اس طرح سے خط ہوں گے، یہ ان سب کو اپنے اندر یوں کر کے لپیٹتا جائے گا، ٹھیک ہے. اب یہ جو چھوٹے چھوٹے خط ہیں یہ قلیل مدت کے ہیں، یعنی کہ عرصہ قلیل کے ہیں، ٹھیک ہے. اور یہ جو ایک بڑا خط بنا ہوا ہے یہ ہے ایل اے سی، یعنی کہ یہ لانگ ٹائم پیریڈ کا خط ہے، اور یہ باقی تمام شارٹ مدت کے جو خطوط ہیں ان کو اپنے اندر لپیٹ لیتا ہے. اسی وجہ سے اسے جو طویل مدت کا ایل اے سی ہے اسے لفافی خط بھی کہا جاتا ہے. اب اس چیپٹر کے جو موسٹ رپیٹڈ شارٹ کوسچنز ہیں وہ کون کون سے ہیں؟ پہلا کوسچن ہے مصارف پیدائش کی تعریف کریں. نیکسٹ کوسچن کل لاگت، کل مصارف کا فارمولا. مستقل مصارف سے کیا مراد ہے؟ متغیر مصارف کیا ہوتے ہیں؟ اوسط لاگت کیسے نکالی جاتی ہے؟ مختتم لاگت کی تعریف. قلیل مدت سے کیا مراد ہے؟ طویل مدت کی تعریف. خط کی شکل کیسی ہوتی ہے؟ یعنی کہ جو اے ایف سی خط ہے اس کی شکل کیسی ہوتی ہے؟ ایم سی اے سی کو کس نقطہ پر کاٹتا ہے؟ قانون تقلیل پیداوار کیا ہے؟ کل لاگت اور کل متغیر لاگت میں تعلق بیان کریں. اوسط مستقل لاگت کیوں گرتی ہے؟ مصارف اور پیداوار کے تعلق کی مختصر وضاحت کریں. تفصیلی سوالات. کوسچن نمبر 1، مصارف پیدائش کی اقسام. قلیل مدت کے مصارف کی تفصیلی وضاحت. اوسط اور مختتم لاگت کے باہمی تعلق کی وضاحت. طویل مدت اور اوسط مدت کی تشریح. قانون تقلیل پیداوار کی وضاحت. مستقل اور متغیر مصارف میں فرق مثالوں کے ساتھ. مصارف پیدائش کے خطوط کی وضاحت کریں. قلیل مدت اور طویل مدت کے مصارف میں فرق. اوسط لاگت اور مختتم لاگت کے تعلق کی جدول اور گراف کی مدد سے بیان کریں. تو یہ اسٹوڈنٹ اس چیپٹر کے جو ہے موسٹ رپیٹڈ شارٹ کوسچنس، اور اس کے علاوہ 100% اور اگر تیاری کے لیے آپ کو تو یہ کوسچن اسٹوڈنٹس آپ لوگوں نے لازمی دیکھنے ہیں. اور مصارف پیدائش کی اقسام، قلیل مدت کے مصارف گراف کے ساتھ، اوسط اور مختتم لاگت کا تعلق، قانون تقلیل پیداوار، طویل مدت اور اوسط لاگت کا جو ایل اے سی خط ہے اس کی وضاحت، یہ اس چیپٹر کے زیادہ امپورٹنٹ کوسچن ہیں.